मसीह के अज़ीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। जब हम सोशल मीडिया को देखते हैं तो आज लगता है कि पूरा सोशल मीडिया जो है उस पे मौजूद तमाम मसीही जो हैं वो हमारे जड़ावाला के मसीहियों के लिए अपनी अपनी खदमात को जिस तरह भी हो सकता है पेश कर रहे हैं। जो पाकिस्तान में हैं वो अपने तरीके से वहाँ सामान पहुँचा कर, ज़रूरियात ज़िंदगी पहुँचा कर, जो जो उन्हें चाहिए वो पहुँचा कर वहाँ लोगों की खिदमत कर रहे हैं। कुछ लोग हैं जो वहाँ जाकर जड़ावाला में बैठ के जड़ावाले के लोगों की खिदमत कर रहे हैं। कुछ लोग हैं जो कि दूसरे तरीके से खिदमत कर रहे हैं। कुछ हैं जो कि अपनी डिमांड्स पेश कर रहे हैं कि हमें अलहदा सूबा चाहिए। कुछ कह रहे हैं कि जी हमें अलहदा मुल्क चाहिए। कुछ कह रहे हैं जी हमें यहाँ से हिजरत करने की ऑप्शन दी जाए। जिस तरह अहमदी कम्यूनिटी को हुकूमत पाकिस्तान ने यहाँ पर रिफ्यूजी करार दे दिया और वो कहीं भी किसी भी वक्त जा सकते हैं और वहाँ पर जाकर वो अपनी ज़िंदगी को गुजार सकते हैं। तो बहुत सारे लोग हैं जो अपने अपने फोरम्स पे अपनी अपनी खिदमात को सरंजाम दे रहे हैं और सबके काम अपनी अपनी जगह पर बहुत अच्छे हैं। जो जिस तरह कर रहा है वो बहुत अच्छा। इन सारे हालात के दौरान या इन सारे हालात के दरमियान यहाँ मैं आपको चार लोगों के बारे में बताना चाहता हूँ। एक शाह आराम है और उसका सरदार नोमान है। नोमान जिसे कई मरतबा हम उर्फ़ आम में नोमान कोड़ी भी कहते हैं, वो एक ज़बरदस्त सूरमा है लेकिन उसे कोड़ हो गया और उसके घर में काम करने वाली एक बच्ची जो कि असीर हैं और वो वहाँ पर उसके पास मुलाजमत करती हैं। वो जब उसके कोड़ को देखती है तो वो अपनी बीबी से कहती है काश मेरा आका उस नबी के यहाँ होता जो सामरिया में है, तो वो उसको उसके कोड़ से शिफा दे देता। जब ये बात नुमान कोड़ी के कानों तक पहुंचती है तो वो शाह आराम की तरफ से शाह इसराइल को ख़त भेजता है। तो जो ख़त शाह इसराइल को भेजा जाता है उसमें ये लिखा जाता है कि मैं तेरे पास अपना खादम नुमान भेज रहा हूँ, उसको उसके कोड़ से शिफा दे। जब शाह इसराइल उस ख़त को पढ़ता है तो वो अपने कपड़े फाड़ देता है और कहता है कि क्या मैं खुदा हूँ कि मारूँ और जलाऊँ, जो ये शख्स एक आदमी को मेरे पास भेजता है कि उसको कोड़ से शफा दो। सो अब ज़रा गौर करो, देखो कि वो किस तरह मुझसे झगड़ने का बहाना करता है। इस मंजर में जो लोग हमारे सामने आते हैं उसमें एक बादशाह है जो दूसरे बादशाह के पास पैगाम भेजता है कि मेरे सरदार को शिफा दिलवा या शिफा दे। और वो बादशाह जो शाह इसराइल हैं वो अपने कपड़े फाड़ देता है। जब ये खबर उस दौर के नबी को मिलती हैं जो अलीशा हैं, तो वो ये कहता है कि बादशाह तूने अपने कपड़े क्यों फाड़े, उसे मेरे पास आने दे। जब वो मेरे पास आएगा तो तब वो जान लेगा कि इसराइल में एक नबी है। अब यहाँ से दूसरा मंजर हमारे सामने आता है जहाँ नौमान अपने घोड़ों, रथों, अपनी शान व शौकत, इज्जत, दौलत, शौहरत सब कुछ दिखाने के लिए अलीशा के सामने हाजिर हो जाता है और अलीशा उसे मिलने की बजाय उसे एक पैगाम भेजता है। और जो अलीशा का पैगाम है वो बड़ा अजीब है। अलीशा उसे ये नहीं कहता तू मेरे पास आ, मुझसे दुआ करवा, मुझे चंदा दे, मुझे हदिया दे, मेरे साथ ऐसा कर वैसा कर, बल्कि अलीशा उसे अपने नौकर के ज़रिए पैगाम भेजता है कि यरदन में 7 बार गोता मार तो तेरा जिस्म फिर बहाल हो जाएगा और तू पाक साफ होगा। अब यहाँ पर नुमान जो होता है वो शाह आराम का सरदार है। उस दौर की सुपर पावर की तरह है। जैसे आज के दौर में कोई अमेरिका या चाइना की तरफ से आए तो वो अपने आप को सुपर पावर समझता है कि मैं बहुत बड़ी बना हूँ। तो जब वो उसके पास आता है तो वो उसे मिलना भी गवारा नहीं करता। तो नुमान इस पे नाराज़ हो जाता है और वो कहता है चलो जी अब हम वापस चलेंगे। जब वो वापस जाने के लिए खड़ा होता है तो वो अपने लोगों से कहता है कि मैं तो समझता था ये मेरे पास आएगा, मुझे हाथ लगाएगा, मुझ पे दुआ करेगा। जैसे आजकल भी कई मरतबा जब हम इबादत पे लोगों के पास जाते हैं तो लोग हमें कहते हैं आप हम पे हाथ रख के दुआ करें। इज्तिमाई दुआ हो जाने के बाद भी लोगों की ये तवक्को होती है कि हम फर्दन फर्दन हर एक पे हाथ रख के दुआ करें। ये शाह आराम का जो सरदार है नौमान, इसकी भी यही डिमांड थी कि इसको मेरे पास आना चाहिए था, मेरे सर पे हाथ रखना चाहिए था और मेरे सर पे हाथ रख कर मेरे लिए दुआ करनी चाहिए थी या मेरे जख्मों पे हाथ लगाना चाहिए था। लेकिन ये नहीं हुआ। और वो कहता है कि क्या दमिश्क के जो दरिया हैं वो इसराइल की नदियों से ज़्यादा बेहतर नहीं है कि मैं वहाँ नहा के साफ़ हो जाता। तो यहाँ उसके गुलाम जो हैं, उसके जो मुलाजिम हैं, उसे ये मशवरा देते हैं कि अगर वो नबी कोई बड़ा काम करने का तुझे हुक्म देता तो क्या तू ना करता।
اگر وہ تجھے قربانیاں گزارنے کے لیے دیتا، پیسے دینے کے لیے دیتا، یا کسی انسان کی ہی بلی دینے کے لیے دیتا، تو کیا تو نہ کرتا؟ تو اگر اس نے تجھے کچھ نہیں کرنے کے لیے کہا تو تو پریشان کیوں ہو گیا؟ اس نے تجھے کہا ہے کہ تو نہا لے تو تو نہا لے۔ اس کے نوکروں نے اسے سمجھایا، اور جب اس کے نوکروں نے اسے سمجھایا تو تب وہ اترا اور یردن میں 7 غوطے مارے، اور لکھا ہے کتاب مقدس میں، سلاطین کی دوسری کتاب، اس کا 5واں باب اور اس کی 14ویں آیت میں، اس کا جسم چھوٹے بچے کے جسم کی مانند ہو گیا اور وہ پاک صاف ہو گیا، اور پھر وہ وہاں سے واپس لوٹ جاتا ہے۔ یہاں ہمارے سامنے جو 4 لوگ بڑے اہم ہیں۔ پہلا، شاہ آرام۔ اسے نہیں پتا کہ اس کے نوکر نے جو کچھ کہا وہ کیسے ہوگا، لیکن وہ اعتماد کرتا ہے کہ اس کے نوکر نے، اس کے سردار نے، نعمان نے جو کچھ کہا وہ ہوگا۔ دوسری شخصیت نعمان ہے کہ نعمان یقین کرتا ہے کہ اس بچی نے جو کچھ کہا وہ ہو جائے گا۔ تیسری شخصیت شاہ اسرائیل، اس کو لگتا ہے کہ یہ مجھے پھنسانے کی چال ہے، سازش ہے، اور وہ اپنے کپڑے پھاڑ دیتا ہے، افسوس کرتا ہے، نوحہ کرتا ہے، اور وہ سب کچھ کرتا ہے جو اسے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اسے اعتماد ہونا چاہیے تھا اسرائیل کے خدا پر، اسے اعتماد ہونا چاہیے تھا اس خدا پر جس نے بنی اسرائیل کو سمندر میں سے نکالا، جس نے اس کے خلاف جو قومیں کھڑی ہوئیں ان قوموں کو شکست دیا۔ اسے اعتماد ہونا چاہیے تھا، اس کا ایمان ہونا چاہیے تھا ان تمام معجزات پہ جو خدا نے ماضی میں کیے، کہ وہ معجزات خدا اب بھی کر سکتا ہے، لیکن اسے لگتا ہے کسی کا پتہ ہی نہیں تھا کہ خدا کون ہے، اور وہ اپنے کپڑے پھاڑ دیتا ہے۔ اور پھر یہاں جو چوتھی شخصیت ہمارے سامنے آتی ہے وہ کمال ہے۔ اسے پتا ہے کہ اس کے ہتھیار کیا ہے، اس کو پتا ہے کہ اس کی طاقت کیا ہے، اس کو پتا ہے کہ اس کا زور کیا ہے، اس کو پتا ہے کہ اس کے خدا کی قدرت کیا ہے، اور وہ جو الفاظ بادشاہ کو کہنا بھیجتا ہے وہ بڑے کمال ہے۔ تو نے اپنے کپڑے کیوں پھاڑے؟ اب اسے میرے پاس آنے دے اور وہ جان لے گا کہ اسرائیل میں ایک نبی ہے۔ اسے اعتماد تھا کہ میں نبی ہوں، اسے اعتماد تھا کہ مجھے خدا نے بھیجا ہے، اسے اعتماد تھا کہ میں خدا کا بھیجا ہوا بندہ ہوں، مجھے خدا نے مقرر کیا ہے۔ اسے اپنی ہتھیار کا پتا تھا کہ میرے ہتھیار جو ہیں وہ خدا کے ساتھ میرا تعلق ہے، خدا کے ساتھ میری محبت ہے، خدا کے ساتھ جڑے رہنے کی وجہ سے اس کی آواز کو سننا ہے، اس کی تابعداری کرنا ہے اور اس کے حضور کھڑے ہونا ہے۔ یہ میری طاقت ہے، یہ میری قوت ہے، اور یہ میرا زور ہے۔ اور وہ اپنے اس زور کو سمجھتے ہوئے بادشاہ کو کہتا ہے پریشان نہ ہو۔ یہاں پر الیشا مروب نہیں ہوتا نعمان کے گھوڑوں سے، رتھوں سے، اس کے لاؤ لشکر سے جس کو لے کر وہ اس کے پاس آیا، بلکہ یہاں پر لگتا ہے 10ویں آیت میں اگر ہم دیکھیں، اگر ہم خداوند کے کلام میں دوسرا سلاطین اس کا 5واں باب اور اس کی 10ویں آیت دیکھیں تو یہاں لگتا ہے کہ وہ نعمان سے ملا بھی نہیں ہے، بلکہ اس کے پاس اپنا قاصد بھیج دیتا ہے اور اسے کہتا ہے یردن میں 7 بار غوطہ مار تو تیرا جسم پھر بحال ہو جائے گا اور تو پاک صاف ہوگا۔ دیکھیں جی، جب آپ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ کے ہتھیار کیا ہیں تو پھر آپ اس طریقے سے کام کرتے ہیں۔ حالات خراب ہوں، شکوک و شبات ہوں، پریشانیاں ہوں، دکھ ہوں، گھر جلائے جائیں، الزام لگائے جائے، مارا جائے، پیٹا جائے، قتل کیا جائے، کچھ بھی کیا جائے، اگر آپ کو پتا ہے کہ آپ کے ہتھیار کیا ہیں تو آپ کبھی نہیں ہلیں گے۔ اور ہمارے ہتھیار کیا ہیں؟ ہمارے خداوند کی وفاداری۔ آپ نے ہزاروں دفعہ یہ جملہ اپنی عبادات میں گایا ہوگا، تیرے ہتھیار ہونگے خداوندی وفاداری۔ اس لیے جن بھی حالات میں ہوں آپ کو خداوند کی وفاداری پر اعتماد ہونا چاہیے۔ خدا ہر حال میں قوموں کو، ملکوں کو، سلطنتوں کو سنبھالتا ہے، اور جیسے کتاب مقدس میں لکھا ہے، بادشاہ کا دل خداوند کے ہاتھ میں ہے، بادشاہ کا دل خداوند کے ہاتھ میں ہے، وہ اس کو پانی کے نالوں کی مانند جدھر جاتا ہے پھیرتا ہے۔ تو خدا کی مرضی ہے، وہ حالات کو کسی وقت کسی بھی طرح سے بدل سکتا ہے۔ اس لیے حالات جیسے بھی ہو جائیں، اپنا زور، اپنی طاقت، اپنا ایمان، اپنا کلام، اپنی دعا، یہ تمام وہ ہتھیار ہیں جو خدا نے ہمیں دیے ہیں۔ اس لیے نہ دعا کو چھوڑیں، نہ ایمان کو چھوڑیں، اور نہ ہی کتاب مقدس کے پڑھنے کو چھوڑیں۔ حالات کچھ بھی ہو جائیں، یہ میرا اور آپ کا زور ہے۔ آمین۔